बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बनी इसराइल में एक औरत थी जो बहुत बदकिरदार थी। अल्लाह ने इसको हुस्न जमाल खूब दिया था और वह बदकार भी इंतहा दर्जा की थी। पूरी बस्ती के साथ इसके ताल्लुकात थे। वो इतनी मालदार हो गई कि इसने अपने लिए बड़ा महल बना लिया था और एक तख्त बनवाया और वह बन संवर कर मलिका की तरह तख्त पर बैठती थी। इसके साथ गलत ताल्लुक़ रखने वाले पूरे शहर के उमरा थे। इसकी ज़िंदगी ऐसी ही गुज़र रही थी। एक मर्तबा क्या हुआ, वो अपने घर का दरवाज़ा खोल कर तख्त पर बैठी थी कि करीब किसी और बस्ती का नौजवान था जो नेक था, इबादत गुजार था। वो इधर से गुज़रा और गुज़रते हुए अचानक जो इसकी नज़र उठी तो इस औरत पर जा पड़ी और इस औरत की ऐसी तस्वीर इसके दिल में छपी कि वो आगे तो चला गया मगर इसका ध्यान इधर ही भटक गया। फिर वो मराकबा में, ज़िक्र में, तस्बीहात में, तलावत में जब बैठता तो इसका दिल ही नहीं लगता था। इसने रोज़े भी रखे लेकिन ख़याल ना निकला। इसने अपने आप को तकलीफ़ भी पहुंचाई, कई कई दिन अपने आप को भूखा प्यासा भी रखा मगर इसके दिल से ख़याल ना निकला। हत्ता कि एक दिन इसने सोचा, जब इस ख़याल से मेरी जान छूटती ही नहीं तो मैं जाता हूँ। चुनाचे इसके पास जो थोड़ा बहुत सामान था वो इसने बेचा और इसने इतने पैसे तैयार किए जितने से वो बदकार औरत अपने पास आने की इजाज़त देती थी। वो इस औरत के पास आया और इसको पैसे देकर इसके पास चारपाई पर बैठ गया। बातचीत करने लगा। अचानक बातचीत के दौरान इसके दिल में ये ख़याल आया कि मैंने नेकोकारी के इतने साल गुजारे हैं, आज मेरे अल्लाह मुझे इस गैर महरम के साथ बैठे हुए भी देख रहे होंगे। बस ये ख़याल दिल में आया तो अल्लाह का दर्द दिल पे गालिब आ गया और नौजवान ने कांपना शुरू कर दिया। औरत इससे पूछती है कि तुम कांप क्यों रहे हो, तुम्हारा चेहरा क्यों पीला हो गया है। इसने कहा, बस मेरी तबीयत ठीक नहीं। इसने कहा, फिर तुम जिस मकसद के लिए आए हो वो मकसद पूरा करो और जाओ। इसने कहा, नहीं। वो बड़ी हैरान हुई कि आज तक मैंने अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा मर्द नहीं देखा जो मेरे करीब इस तरह चारपाई पर आके बैठे फिर बुराई किए बगैर चला जाए। ये नौजवान कैसा है। मगर नौजवान ने कहा, अच्छा मैं जाता हूँ। इसने कहा कि तुम कौन हो, क्या हुआ। इसने बताया कि मैं इस नाम का बंदा हूँ और फ़लानी बस्ती का हूँ और मेरे दिल में ये ख़याल आ रहा है, मैंने इतनी उम्र मुसल्ले पे बैठ के गुजारी, आज मेरा अल्लाह मुझे तेरे साथ बैठे हुए भी तो देख रहा है। बस इसके बाद इस नौजवान की आंखों से आंसू आ गए और वो चल पड़ा। अब वो तो चला तो इस औरत को जो थोड़ी देर की सोहबत हो गई, इसकी बरकत इसको मिल गई। चुनाचे औरत के दिल में ख़याल आया कि ये कवारा नौजवान इतना अल्लाह से डरता है जबकि इसने गुनाह भी नहीं किया और मैं तो सारा दिन और सारी रात गुनाहों का मुर्तकब होने वाली हूँ। मैं तो खुदा से डरती ही नहीं। इसके दिल में शर्मिंदगी पैदा हुई, निदामत होने लगी कि करूँ तो क्या करूँ। दिल में ख़याल आया, अच्छा चलती हूँ और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछती हूँ क्या मेरे लिए भी तौबा की कोई सूरत बनती है। वो अपने घर से निकल खड़ी हुई। अब इसको बस्ती का एक एक बंदा पहचानता था। वो ऐसी नामी गरामी चीज़ थी। वो चली और जाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो देखा तो वो इस वक्त बनी इसराइल के लोगों को नसीहत फरमा रहे थे। इसने किसी आदमी के ज़रिए पैगाम भिजवाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जाकर कहो कि मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। अब जिसको पैगाम दिया वो बेवकूफ़ था। कुछ पैगाम पहुँचाने वाले भी तो बेवकूफ़ होते हैं जिसको ढंग ही नहीं आता। पैगाम पहुँचाने का इस खुदा के बंदे ने सीधा जाके सबके सामने कह दिया कि हज़रत आपसे फ़लाँ औरत मिलने आई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने नाम सुना तो आपको बहुत जलाल आया कि लोग क्या सोचते होंगे, ऐसी औरत इनसे मिलने के लिए आई है, इनका क्या ताल्लुक़ इससे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने गुस्से में कह दिया कि इससे कहो चली जाए, मैं इससे नहीं मिलना चाहता। इस बेवकूफ़ ने आकर कहा, मैंने बात कही तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़ा नाराज़ हुए। वो तो बड़ा खफा हुए तुमसे।
وہ ڈر گئی۔ اس نے کہا کہ میری بدکاریاں ایسی ہیں کہ اللہ مجھ سے پہلے ناراض تھا اور اب اللہ کا نبی بھی مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ میرے لیے تو اب دنیا میں کوئی ٹھکانہ ہی نہیں۔ بڑے اداس اور بوجھل قدموں کے ساتھ وہ وہاں سے واپس آئی اور اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ اب وہ حیران تھی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بھی میرے ساتھ بات کرنا گوارا نہ کیا۔ میں اتنی گری ہوئی چیز ہوں کہ وہ بات کرنا بھی نہیں چاہتے۔ چنانچہ وہ گھر آئی اور اس نے گھر کی کنڈی لگائی۔ اس نے اپنے کسی بڑے سے سنا ہوا تھا کہ بندہ جب اپنے رب کو منانا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے سامنے سجدہ کرے۔ چنانچہ اسے کوئی اور طریقہ نہیں آتا تھا۔ گھر کی کنڈی لگا کر ایک جگہ اس نے اللہ کے سامنے سجدہ کیا۔ دل سے یہ کہہ رہی ہوگی کہ میں تیرے سامنے جھک رہی ہوں خدا، میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا۔ اسے پوری دنیا میں کوئی اور نجات کا راستہ نظر نہیں آتا تھا۔ پھر اللہ کی شان دیکھیے، اس نے رات گزاری۔ اگلے دن اس کے دل میں خیال آیا کہ میں عورت ذات ہوں، اکیلی مکان میں رہتی ہوں، ایک میری خادمہ ہے، تو میں اگر نیت کر بھی لوں کہ تو جتنے لوگوں نے میرے ساتھ بدکاریاں کی ہیں وہ تو مجھے اس میں نہیں رہنے دے گی، تو بہتر یہ ہے کہ میں اس جگہ کو چھوڑ کر چلی جاؤں۔ تبھی اس نے فیصلہ کر لیا کہ میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ اس نے اپنے آپ کو ایک سادہ سے کپڑے میں لپیٹا تاکہ کوئی کپڑوں کو اور حسن و جمال کو نہ دیکھے کہ کون جا رہی ہے۔ پھر اس نے سوچا عورت ذات ہوں، کہاں جاؤں؟ دل میں خیال آیا کہ وہ جو نیک نوجوان تھا جس کے دل میں اللہ کا اتنا خوف تھا، وہ اللہ کے ڈر سے کانپ رہا تھا۔ کیوں نہ میں اس نیک بندے کے پاس چلی جاؤں اور اس کی خادمہ بن کے رہ جاؤں، ممکن ہے کہ وہ مجھے نکاح میں بھی قبول کر لے۔ یہ اس بستی کی طرف چل پڑی۔ چنانچہ ڈھونڈتے ہوئے یہ اس بستی میں اس کے گھر پہنچی اور گھر والوں سے کہا میں فلاں بندے سے ملنے کے لیے آئی ہوں۔ تو انہوں نے کہا اس کا ذکر و عبادت معمول ہے اور وہ کمرے سے اتنے بجے نکلتا ہے، تم انتظار کر لو۔ چنانچہ اس نے کہا بہت اچھا۔ یہ انتظار میں بیٹھ گئی۔ جب انتظار کرنے بیٹھی ہوئی تھی تو اچانک اس نوجوان نے دروازہ کھولا اور اس کی نظر اس عورت پر پڑی۔ یہ سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب نوجوان نے عورت کا چہرہ دیکھا تو اس کو اپنا وہ وقت یاد آ گیا۔ وہ کون سا وقت تھا؟ میں اپنے مسلح کو چھوڑ کر بالآخر اس کی چارپائی پہ جا بیٹھا تھا۔ تو اس نوجوان کے دل پہ خوف طاری ہو گیا کہ کہیں یہ میرا ایمان خراب کرنے تو نہیں یہاں آ گئی۔ میں نے تو اتنی مشکل سے اس کا تصور ذہن سے نکالا تھا۔ تو نوجوان پر اتنا خوف طاری ہوا کہ وہیں پہ گرا اور اس کی جان ہی چلی گئی۔ اب اس کی وفات پہ گھر والے بھی رنجیدہ اور اس عورت کو بڑا ہی غم تھا۔ خیر 3 دن کے بعد اس عورت نے اس کے گھر والوں کو بتایا میں تو اس نیت سے آئی تھی، تو انہوں نے کہا اب وہ تو اس دنیا سے چلا گیا ہے، اس کا ایک بھائی ہے، اگر تم مناسب سمجھو تو ہم اس سے پوچھ لیتے ہیں، اگر وہ تمہارے ساتھ نکاح کر لے تو تم اس کے ساتھ نکاح کر لو۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ جب بھائی سے پتہ کیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے، اگر پہلے یہ ایسی عورت رہی ہے اور اب توبہ کی نیت کر چکی ہے تو میں اس کو اپنے نکاح میں قبول کر لوں گا۔ چنانچہ اس عورت کا اس کے بھائی کے ساتھ نکاح ہوا اور اس عورت کو اللہ تعالیٰ نے 7 بیٹے عطا فرمائے، اور وہ 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء اللہ میں سے گزرے۔ ایسی بدکار عورت بھی اگر توبہ کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے 7 ولیوں کی ماں بناتے ہیں۔ سوچے وہ مولا کتنا کریم ہے جس کی طرف ہم نہیں پلٹتے۔ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے ہم سب کو اس کی طرف پلٹ جانا چاہیے۔